बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया, आपने टाइम निकाला मेरी वीडियो देखने के लिए। और आज की वीडियो बड़ी ही खौफनाक है, बड़ी ही दिल दहला देने वाली है कि देखिए हम लोग ना बड़ा पैसा जोड़ जोड़ कर बड़ी तमन्नाओं के साथ उम्रा करने जाते हैं, हज पर जाते हैं। एक मुसलमान की ज़िंदगी का एक वाहिद जो मैं कहती हूँ ना, एक खुशी होती है, एक तमन्ना होती है कि वो उम्र जैसी सादत हासिल करे। और क्या ही वो सफ़र हो कि जिसके अंदर पूरी फैमिली आपकी उम्रा करने जा रही हो, तो आपकी जो खुशी है ना उसका लेवल दुबाला हो जाता है, डबल हो जाता है। और उसके साथ साथ जब पाकिस्तान में आपके जो रिलेटिव होते हैं या आपके बच्चे होते हैं, जो बाकी सारे होते हैं और रिलेटिव वगैरह होते हैं, वो भी बड़े खुश हो रहे होते हैं कि कब आप लोग दिन गिन रहे होते हैं कि कब आप लोग उम्रा करके आएंगे और आपसे मिलेंगे। तो ये एक ऐसी लम्हात होते हैं ना जिसका हर मुसलमान जो है वो ख्वाहिश ज़ाहिर करता है कि अल्लाह हमारी ज़िंदगियों में ये वक्त लेकर आए कि हम सब उस सादत उस जगह पर जाएं और फिर वहाँ से खुशी खुशी वापस लौटें। जिस बहन और जिस भाई का किस्सा मैं आपके साथ सुना रही हूँ ना, उनके साथ भी ऐसा हुआ कि वो अपने 2 बच्चों के साथ उम्रा करने गए। और उसके बाद जब वो वहाँ पे उम्रा करते हैं, वहाँ पर ज़ाहिर है आप जब उम्रा करने जाते हैं तो फिर आपकी कोशिश होती है कि वहाँ से कुछ ना कुछ गिफ्ट्स या कुछ ना कुछ तोहफे तोहफ़ लेकर आएँ। अच्छा, जो ये खातून और ये मियाँ बीवी जो होते हैं, इन्होंने फ़ैसला किया होता है कि इनकी कुछ सेविंग होती है। इन्होंने सोचा होता है हम इस सेविंग से कुछ गोल्ड खरीदेंगे और उसके बाद उस गोल्ड को लेकर पाकिस्तान आएंगे। उनका ख्याल था कि पाकिस्तान में जो गोल्ड मिलता है उसमें बहुत ज़्यादा मिलावट होती है, उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं होती, जबकि इसी पैसे में थोड़ा सा ऊपर करके भी आप अगर दुबई से या सऊदीया से गोल्ड लेते हैं तो वो आपको कम पड़ता है। तो ये दोनों मियाँ बीवी फैसला करते हैं कि हम जैसे ही दुबई एयरपोर्ट पहुँचेंगे तो वहाँ पर, क्योंकि ड्यूटी फ्री है और काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर गोल्ड की शॉप्स आपको मिल जाती हैं एयरपोर्ट पर ही, तो इन दोनों मियाँ बीवी ने सोचा कि हम जो है वो वापस आकर दुबई से शॉपिंग करते हैं। इन्होंने अपना उम्रा अदा किया, उसके बाद मदीने गए, अपना खैर आफियत के साथ इन्होंने तमाम उम्रा जाम देने के बाद जब ये लोग दुबई एयरपोर्ट पर आए तो यहाँ पर इन्होंने जो है गोल्ड की बार ख़रीदी। गोल्ड बार इन्होंने अपने पैसे को इन्वेस्ट किया और गोल्ड बार ख़रीद के इसको इन्होंने अपने जो लगेज था हैंड कैरी उसके अंदर इन्होंने अपने डाल दिया। ठीक है जी, बाकी लगेज तो सामान तो उसमें चला गया था। अब जो इनके पास हैंड कैरी थे, खातून का जो पर्स था ये उसके अंदर अपने कुछ रख दिया और कुछ एक बैग इनके हस्बैंड के पास था, ये उसके अंदर रख लेते हैं। अब यहाँ पर इनका सफ़र दुबई से जो है वो वापसी का पाकिस्तान में था। कराची एयरपोर्ट पर इनकी लैंडिंग थी। खैर आफियत के साथ ये कराची एयरपोर्ट पर ये लोग उतर जाते। अब उतरने के बाद इमिग्रेशन का सारा होता है, वहाँ से इनके सामान आना शुरू हो जाते हैं। और उसके बाद ये लोग जो है वो जैसे ही बाहर आते तो इनके कुछ रिलेटिव होते हैं जो कि इनको लेने आए हुए होते हैं एयरपोर्ट पर। अब ये लोग उनके साथ बैठ के खुशी खुशी जो है वो यहाँ से एयरपोर्ट के आते से बाहर निकल जाते हैं। कुछ ही दूर, यानी ये एयरपोर्ट से निकल कर इनको अभी तकरीबन आधा घंटा हुआ था और ये शारा फैसल के ऊपर आ जाते। शारा फैसल से इन्हें गुजरना था नाता खान गोड वाला जो रोड जा रहा है सीधा पुल की तरफ जो जाता है, उसकी जो नीचे वाला टनल है जहाँ पर अक्सर और बेशतर चोरी चकारी की वारदात होती है, वहाँ पर बहुत ज़्यादा क्राइम होता है। अब इनको आना था शाह फैसल के अंदर। शाह फैसल आने के लिए जो एक 2 रास्ते पड़ते, एक एयरपोर्ट से आता है, वो एयरपोर्ट से सीधा सीधा रास्ता है जो रोड की तरफ से आता है, और दूसरा रास्ता पड़ता है जो कि टनल के नीचे से होके जो जहाँ पर रेलवे फाटक है, जो लोग यहाँ से गुजरते हैं उन्हें पता है वहाँ से नीचे आना होता है। रोड सुनसान थी, रात का टाइम था और इनके पास लगेज थे जो कि टैक्सी के ऊपर नज़र आ रहे थे, जिससे साफ पता चल रहा था कि क्योंकि रात के टाइम पे आपको पता है अक्सर यहाँ से एयरपोर्ट की गाड़ियाँ जो हैं वो गुजर रही होती हैं। तो यहाँ पर 3 से 4 लड़के कह रहे हैं कि बाइकों पे खड़े हुए थे और ये जैसे ही अपनी टैक्सी में वहाँ से गुजरते हैं कट लेते, इतने में इनको वो लोग रोक लेते। रोकने के बाद इनसे जो है वो सामान जो इनके हाथों में, जो इनके पर्स में था, उसमें से ये लोग टटोलते हैं और इसमें उनको गोल्ड बार मिल जाते हैं। पूरे पूरे इनका जो बैग था वो छीन लिया जाता है। इनके लगेज इतना, मतलब उनके पास फालतू, मतलब कहते कि इतना टाइम था कि वो उनके लगेज खुलवाते हैं, उसके अंदर मौजूद आईफोन और इनके जो गिफ्ट्स वगैरह थे वो सारे ये लोग उठाते हैं। मतलब उनके पास बाकायदा तौर पे कहते हैं उनके पास शॉपर थे जिसके अंदर वो ये सारा सामान डाल के इनके सारे लगेज वगैरह, इनका पूरा सामान, हाथों में पहनी हुई घड़ियाँ, गले में पहनी हुई चेन, मतलब इतने आराम से कार्रवाई होती है और ये सारा कुछ लूट लुटा कर ये लोग आराम से वहाँ से चले जाते हैं। और ये बेचारे लुट पुट के, क्योंकि ज़्यादा इनके जो बच्चे भी थे वो भी डर जाते हैं, बड़े खौफ के आलम में ये बेचारे अपने घरों को पहुंचते हैं। और उसके बाद ज़ाहिर है सब कहते हैं कि एफ़आईआर दर्ज कराई जाए और उसके बाद फिर जाकर इनकी एफ़आईआर भी दर्ज हो जाती है, जिसका अभी तक कुछ भी हल नहीं निकला।
تو قصہ مختصر بہت ایک تو افسوس کی بات ہے کہ یہ بہت زیادہ ہوتا ہے، یہ ایک قصہ نہیں ہے، اگر میں یہاں پر یہ قصے سنانے بیٹھوں تو ایسی ہزاروں واردات ہیں جو کہ یہیں سے شارع فیصل سے جو لوگ ایئرپورٹ کے رستے ڈگ روڈ پل کے اوپر سے جو گزر رہے ہوتے ہیں نا، ان کے ساتھ ہر دوسرے دن یہ واقعات ہو رہے ہوتے ہیں، مگر اس کی روک تھام کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ ای چالان کے نام پہ آپ نے یہاں پہ زبردست قسم کے کیمرے لگا دیے اور 5,000 10,000 چالان آپ دے رہے، مگر ہمارے یہاں پر اس طرح سے جو لوٹتے ہیں، جو لوگ پیسہ لگا کے جاتے ہیں اور اپنی انویسٹ کر رہے ہوتے ہیں یا کچھ نہ کچھ لا رہے ہوتے ہیں، ان کے ساتھ یہ سلوک کیا جاتا ہے۔ دوسرا، آپ لوگوں کے لیے ایک اور بات کہ خدا کے لیے گزارش یہ ہے کہ اگر آپ لوگوں کی فلائٹ رات کی ہے 2:30 بجے کی، 3 بجے کی، 4 بجے کی، صبح 5 بجے کی، تو خدا کے لیے اس ٹائم پہ آپ لوگ اپنے ایئرپورٹ پر ہی رکا کریں، اس ٹائم پہ آپ ایئرپورٹ کے احاطے سے باہر مت جایا کریں۔ آپ کو جب بھی نکلنا ہو نا ایئرپورٹ سے بعد، آپ لوگ 8 بجے کے 7:30 8 بجے کے بعد نکلا کریں۔ اس ٹائم پہ اسکول اوپن ہو جاتے ہیں، بہت زیادہ رش ہوتا ہے گاڑیوں کا، اور اس ٹائم پر آپ کو یہ اس طرح کے جو ایکٹیویٹی کرنے والے لڑکے یا لوگ ہیں نا، یہ بالکل نہیں ملتے۔ تو سیف سائڈ یہی ہے کہ آپ لوگ جب بھی رات میں آپ کی اگر فلائٹ اترتی ہے تو آپ تھوڑا دیر اسٹے کر لیجئے۔ ایئرپورٹ کے اندر بہت اچھی اچھی جگہ ہے، لاؤنج بنے ہوئے ہیں، وہاں پر آپ کو چائے شاپ وغیرہ بھی، جتنا آپ کا نقصان ہے اس سے اچھا آپ 2-3 ہزار کا وہاں پہ آرام سے ناشتہ واشتہ کریں۔ میک ڈونلڈ بھی قریب بنا ہوا ہے، وہاں پر آپ کھا سکتے ہیں، یا آپ کوشش کر کے تھوڑا وہیں پر گزار لیں۔ ٹائم مشکل لگتا ہے، دیکھیں ایئرپورٹ پر ٹائم گزارنا بڑا مشکل لگتا ہے، مگر یہ اس طرح کے حالات سے بہتر ہے۔ ایسے ہی ایک اور بھی واقعہ ہوا تھا بفر زون کا، جہاں پر میاں بیوی جب عمرہ کر کے آئے اور وہ جا رہے، کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے اس ٹائم پہ امریکہ کی فلائٹ اترتی ہے، یو کے کی فلائٹ اترتی ہے، اور یہ لڑکے نقب لگا کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، انہیں پتہ ہوتا ہے کہ یہاں سے فلائٹس گزریں گی اور پھر اس کے بعد وہ ڈکیتیاں کرتی ہیں۔ یہ ایک واقعات نہیں ہے، بفر زون والی فیملی کے ساتھ بھی ہوتا ہے، ان کے پیچھے لوگ لگے اور ان کے گلی کے کونے سے جا کے ان کے CCTV کیمرے تک میں ان کی رپورٹیں آئی تھی کہ انہوں نے ان سے سب کچھ لوٹ لیا، اتنی ان کی محنت کی کمائی، ان کی سیونگ، ان کی چیزیں۔ ظاہر ہے جب بھی لوگ زیادہ تر سعودیہ جاتے تو کچھ نہ کچھ اپنے یادگار کے طور پر، میں یہ نہیں کہوں گی کہ بھائی وہ خرید کے لاتے ہیں، یادگار کے طور پر خریدتے ہیں چیزیں، گولڈ خریدتے ہیں یا عبائے وغیرہ خریدتے ہیں، موبائل فون لوگ خریدتے ہیں، آئی فون وغیرہ خریدتے ہیں، تو پھر اس کے بعد اس طرح کا نقصان ہوتا ہے تو دل ٹوٹتا ہے۔ ویسے تو ہم لوگ کہنے کے مسلمان ہیں، مگر ہم دوسروں کی چیزیں لوٹ لینا، چوری چکاری کرنا، یہاں تو خیر کراچی میں تو بہت زیادہ، ادر سٹیز میں بہت کم ہے، مگر کراچی میں تو بہت ہی زیادہ چوری چکاریاں ہوتی ہیں، دن دہاڑے، رات، کوئی ٹائم ایسا نہیں ہے۔ مگر دل دکھا یہ واقعہ میں نے سنا، جاننے والوں کے ساتھ ہوا تھا، بہت افسوس ہوا، اور آج 4 سے 5 دن گزر گئے مگر ان کی کوئی سنوائی نہیں ہوئی ہے، کوئی ان کی پروگریس نہیں ہے، کوئی بندہ پکڑا نہیں گیا۔ تو سب نے یہ کہا کہ آپ کی جان بچ کے شکر اللہ کا کریں کہ انہوں نے کوئی فائر وائر نہیں کیا، کچھ نہیں کیا، شکر کریں۔ جو مال نہیں تھا ہمارے نصیب میں وہ چلا گیا، اور مال کے لیے ویسے بھی میں کہتی ہوں کہ رونا نہیں چاہیے، پروردگار رزق تو دے دیتا ہے، ابھی کما لیے، مگر جو لوگ خدا نخواستہ لڑتے ہیں، سامان نہیں دیتے ہیں اور وہ فائر مار دیتے ہیں، ان کے لیے تو آرام سے بات ہے نا، وہ تو فائر مار کے چلے جاتے ہیں۔ تو اس طرح سے اپنی جانوں کو بچائیں، اگر آپ کے سامنے کچھ ایسا ہوتا ہے تو آرام سے اپنی تمام چیزیں اٹھا کر دے دیں بغیر کسی مذمت کے، کیونکہ پھر ان کے پاس ہتھیار ہوتے ہیں۔ تو اپنے رکھیے گا بہت سارا خیال، دعا میں یاد رکھیے گا، کامنٹ ضرور کیجیے گا۔ اب دیتے اجازت، اللہ حافظ۔